अस्सलाम वालेकुम। काबिल साद एहतराम किसान भाइयों और मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान नियाज़ खान खिरानी और आप देख रहे हैं अपना प्रोग्राम सफ़र मंज़िलों का। नाज़रीन, आज मैं उशर के मौजू पर बात करने लगा हूं और इसकी कुछ भी तफसील बताए पहले मैं अपने ज़मींदार भाइयों की अज़मत को सलाम करना चाहता हूं कि सलाम है मेरे उन किसान भाइयों को कि लफ्ज़ उशर का नाम सुनते हुए कोशिश में पड़ जाते हैं, चाहे तबाह हाल हैं, चाहे कमज़ोर हैं, चाहे जिस तरह की भी सूरत हाल है, तो उशर का नाम सुनते हुए मैंने देखा है लोगों ने कमेंट्स किए हैं, लोगों ने कॉल्स करके पूछा है कि सर उशर के बारे हमें बताएं ताकि हम उशर अदा करें। ये ज़मींदार की ये जो खूबी है ना, ये सखावत वाली, ये खैरात वाली, इससे हमें उम्मीद है एक दिन इंशाअल्लाह ताला हमारा ज़मींदार ऊपर चला जाएगा, तरक्की कर जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो नाज़रीन, जहाँ तक उशर की बात है कि उशर है कितना और देना किसको है, ये कुछ दो छोटे तीन सवालात हैं, इनका जवाब देना बड़ा ज़रूरी है। सबसे पहली बात तो ये है कि उशर फसल पर कितना होता है। वो कोई भी फसल आप ज़मीन पर जब काश्त करते हैं तो जब फसल पक कर तैयार होती है तो जो टोटल उसमें से पैदावार होती है उस पे उशर देना है। कोई ये कहे कि जी मैंने ठेका देना है, कोई ये कहे जी मैंने इसके ऊपर फलां खर्च किया है, वो अलग सवालात हैं। आपने जितनी आपको आमदन हुई है, मिसाल के तौर पर कि आपको आमदन हुई है, ये गंदम मौजूद है और गंदम का आपको 60 मन मिला है, अल्लाह ताला ने आपको 60 मन दिया है 1 एकड़ में से, तो इसमें से जो आपके जो वो हैं अखराजात, उनको नहीं निकालना है। आपने बस ये करना है कि इस 60 मन से जो आपको गंदम का जो 60 मन निकला है, उस 60 मन से आपने ये देखना है कि आपने गंदम को पानी कैसे लगाया है। इस्लाम जो है ना, वो जो इसकी तकसीम करता है वो इस बुनियाद पर तकसीम करता है कि इसको पानी किस अंदाज से लगाया है। अगर ये पक्की है सिर्फ बारिश के साथ, तो फिर इसका जो 10वां मन होगा वो उशर पे चला जाएगा। 9 मन आपके, ये 9 हिस्से आपके और 10वां हिस्सा जो है वो आपका उशर में चला जाएगा। अगर आपने पानी इसको लगाया है मसनूई तरीके से, यानी बारिश वाला जो है वो 10वां, और जो मसनूई तरीके से यानी आपने ट्यूबवेल से पानी लगवाया है, आपने खाल के ज़रिए नहर का पानी लगाया है, या इस तरह का कोई भी पानी लगाया है जो मसनूई तरीक़ाकार के साथ लगाया है, तो इस तरह के पानी के लिए आप लोगों, जहां इस तरह का पानी आप लोगों ने दिया होगा, तो उसमें आप लोगों का जो 20वां मन है, 20वां जो हिस्सा है वो इसका उशर होगा। जो 20वां मन, 20वां हिस्सा है वो उशर होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये तो हमें क्लियर हो गया कि उशर है कितना, बारानी में से कितना है, और जो आप लोग मसनूई जो वो करते हैं आप पाशी, उसमें से कितना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि उशर देना किसको है। सबसे पहली बात तो ये कि उशर देने के लिए आप लोगों ने अपने गिरदो नवाह में नज़र दौड़ानी है कि आपके गिरदो नवाह में किस तरह के लोग मौजूद हैं, उनकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है। जो आप समझते हैं कि बंदा मकरूज़ है, बंदा किसी मुसीबत में मुब्तला है, बंदा अपने जो है ना खाने पीने से तंग है, जूता और कपड़े लेने के लिए वो तंग है, तो वो उसके लिए हकदार है, उसको आप उशर दे सकते हैं। और फिर अगली ये बात है कि नज़दीक में देखें कि आप लोगों के रिश्तेदार सबसे ज़्यादा जो उशर के हकदार हैं वो आप लोगों के कमज़ोर रिश्तेदार हैं। जो आप लोगों के कमज़ोर रिश्तेदार हैं वो आप लोगों के उशर के ज़्यादा हकदार हैं, क्योंकि देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं रिश्ते जोड़ने वाला बनाकर भेजा गया हूँ, मेरा काम रिश्ते जोड़ना है। जब आप किसी कमज़ोर रिश्तेदार को उशर देते हैं तो वो एक तो सवाब आपका ये है कि आपका उशर देने का फ़र्ज़ टल गया है, और दूसरा आपका जो सवाब है वो है सिला रहमी का, कि आपने अपने रिश्तेदार के ऊपर सिला रहमी की है, तो इसका अजर आपको अल्लाह ताला अलग से देंगे, उशर का अलग से देंगे। तो ये नहीं कि आप लोगों का इसका जो है वो यूँ समझें कि डबल आप लोगों को अजर मिलेगा।
اور اب ایک اور بڑی اہم سی بات ہے، جیسا کہ آج کل رمضان المبارک چل رہا ہے اور آخری ہفتہ ہے، اگر آپ رمضان المبارک میں عشر دے دیتے ہیں تو اس کا مقصد ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اجر کو اور بھی بڑھا دے گا، یعنی 1 سے 7 کر دے، 7 سے 70 کر دے، یا 1 سے 100 کر دے، یا 700 کر دے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت لامحدود ہے، وہ بڑھا کر کچھ بھی کر سکتا ہے، دے سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ دے سکتا ہے۔ تو اس کی ایک الارمنگ سچویشن بھی ہے، وہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں۔ پہلی تو بات یہ طے ہوگی کہ عشر دینا ہے، بارانی زمین میں سے 10واں حصہ دینا ہے، بنا ٹھیکہ نکالے، بنا خرچہ نکالے۔ جو آپ کو پیداوار ہوئی ہے اسی پیداوار کو آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ اگر بارانی ہے تو 10واں، اگر مصنوعی طریقے سے آپ نے آپ پاشی کی ہے تو پھر اس کا 20واں حصہ آپ نے عشر دینا ہے۔ ناظرین، ایک جو کوشچن ہے بڑا اہم سا، وہ بھی میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ میں آپ سے ایک گزارش کرنے لگا ہوں کہ اگر کسی زمیندار بھائی کا دل نہیں کرتا عشر دینے کو، تو میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے کہ آپ زمین کاشت کرتے ہو، ٹھیکے پر کسی سے زمین لیتے ہو، تو آپ جو ہے نا اس کو ٹھیکہ نہ دو تو کیا وہ نیکسٹ ایئر آپ کو زمین دے گا؟ ہرگز نہیں دے گا۔ وہ کہے گا آپ نے پچھلا ٹھیکہ تو دیا نہیں ہے، تو نیکسٹ کیوں لینے کے لیے آ گئے ہو؟ یہ اسی طرح اللہ کا ایک حصہ ہے، رب کا ایک حصہ ہے۔ دیکھو اللہ تعالیٰ کتنا غفور و رحیم ہے، آپ دے دیتے ہو تب بھی ٹھیک ہے، نہیں دیتے ہو تو اللہ تعالیٰ تو آپ کے پاس جو ہے نا کوئی ایسا سندیشہ نہیں بھیجتا کہ یہ زمین چھوڑ دو۔ یہ ہمیں خود اندر سے احساس کرنا ہوگا، یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے جو ہمارے اندر یہ احساس پیدا کرے گا کہ ہم نے عشر دینا ہے۔ ناظرین، آپ تجربہ کر کے دیکھیے گا، آپ عشر دیجئے گا، جب آپ عشر دیں گے ایک فصل کا تو اس کے بعد جب نیکسٹ فصل آپ کاشت کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو بے پناہ دے گا۔ یہاں دوست یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ ٹھیکہ دینا ہے تو ہم عشر کیسے دیں؟ دیکھیں بھئی، آپ اپنے ٹھیکیدار جو آپ کا زمین کا مالک ہے اسے آپ خیال دلوائیں، اسے کہیں کہ یار یہ 60 من میری پیداوار حاصل ہوئی ہے، اتنی میں لے کے جا رہا ہوں، اس میں سے میں عشر دیتا ہوں، اتنی تو لے کے جا رہا ہے، اس میں سے تو عشر دے۔ اگر وہ نہ دے تو آپ کے اوپر لازم بنتا ہے کہ آپ دیں، وہ اس کی گردن ہے، وہ دے یا نہ دے۔ دے تو اسے بھی دینا چاہیے، وہ بھی تو اسی زمین سے لے کے جا رہا ہے نا، آپ بھی اسی زمین سے لے کے جا رہے ہیں۔ تو آپ کو چاہیے جتنی پیداوار آپ نے زمین سے اٹھا لی اس کا 10واں یا 20واں حصہ جیسے میں نے سمجھایا آپ عشر لازمی دیں۔ آپ تجربہ کر کے دیکھیے گا، جب آپ انشاءاللہ تعالی عشر دیں گے تو آپ لوگوں کی جو ہے نا اگلی فصل بہتر ہوگی۔ اور عشر کے لیے ایک بار پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سب سے زیادہ حقدار آپ کے رشتہ دار ہیں، چاہے آپ کا سگا بھائی ہو نا جی، وہ زیادہ کمزور ہے، اس کی حالات خراب ہیں، تو اس کو بھی آپ عشر دے سکتے ہیں۔ آپ بالکل قریبی رشتہ داروں کو عشر دے سکتے ہیں اگر وہ کمزور ہیں۔ اس سے 2 فائدے ہوں گے، صلہ رحمی کا بھی ثواب ملے گا اور عشر کا بھی ثواب ملے گا۔ ناظرین، امید ہے کہ یہ میری جو آج کی جستجو ہے یہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ انشاءاللہ تعالی عشر دیں گے، عشر دے کر آپ تجربہ کیجئے گا، آپ کی جو فصلیں ہیں بیماری سے بھی بچیں گی اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو پیداوار بھی ان میں سے اچھی دے گا۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سب کسانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اللہ، اور سب کسانوں کو فصلات میں سے زیادہ نفع عطا فرما۔ اتنی زیادہ اے اللہ، جتنی تو زیادہ ان کو پیداوار دے گا یہ اتنا زیادہ عشر دیں گے۔ تیرے جو غریب بندے ہیں یہاں پر ان کے حالات بھی اچھے ہو جائیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالی حاضر ہوں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیکسٹ خیال کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔